रहीम। अपने तमाम देखने और सुनने वालों को शफरान इकबाल का सलाम। जैसा कि आप जानते हैं कि कुंजा में एक बड़ा नाखुशगवार वाक़या पेश आया, और इससे पहले जिस तरह मैंने पहले भी प्रोग्राम किए कि अब तक ऐसा वाक़या पेश नहीं हुआ। मैं इस वक्त जनाब नासिर साहब के पास मौजूद हूँ, उनसे बात करेंगे कि जनाब ये मामलात आखिर बिगड़े कैसे। वो एक अरसे से बिज़नेस कर रहे हैं और एक अरसे से ये सारे मामलात चला रहे हैं, लेकिन अब ऐसा क्या हुआ? अब से पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि इंतज़ामिया के साथ टकराव का कोई सिलसिला हो जाए। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब नासिर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सबसे पहले सर आपको हम लोग बड़ी मुबारकबाद पेश करते हैं कि ये मामला जो है बड़े अच्छे तरीके, आसान तरीके के साथ ये सिमट गया। सर सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि ये ऐसा क्या हुआ? पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ। आपकी तारीख गवाह है, जब से आप बिज़नेस में आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने आपको बड़ी इज़्ज़तों से नवाजा है। क्या हुआ ऐसा जिससे जनाब ये मामलात ख़राब हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इंतज़ामिया और एसी साहब और अपने तमाम दोस्त अहबाब, सियासी ताजदान और दूसरे भाइयों का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मामलात को हल कराने में भरपूर और मुस्बत किरदार अदा किया है। उसके बाद मामले की तफसील कुछ इस तरह है कि इंतज़ामिया से हमारे पहले भी अच्छे तल्लुकात रहे हैं। कोई ऐसा मसला आज तक 25 साल मुझे हो गया कारोबार करते हुए। अल्लाह के फजल से इंतज़ामिया के साथ भरपूर तावन किया है और इंतज़ामिया ने हमारे साथ भरपूर तावन किया है। हमें इंतज़ामिया से कोई शिकायत भी नहीं रही, ना हमारी तरफ से इंतज़ामिया को शिकायत था। जो इंतज़ामिया ने जो कल मामला 20 हफ्ते वाले दिन हुआ है, वो हम उसको भरपूर मजम्मत करते हैं उसकी, क्योंकि पहले ना कभी इस तरह का खुशगवार वाक़या कुंजा में हुआ है, ना हमारी तरफ से ना इंतज़ामिया की तरफ से। एहतजाज तो एसी साहब ने ख़ुद कहा था कि एहतजाज आपका हक़ है, करें एहतजाज से उन्होंने ख़ुद भी मना नहीं किया। और जब हमने एहतजाज शुरू किया तो चंद शरपसंद नासर आ गए। एसी साहब अपनी ड्यूटी मुकम्मल करके वापस जा रहे थे। उन्होंने कहा कि अगर आपको कोई भी मसला है तो सुबह मेरे दफ्तर में आ जाए, मैं इंशाअल्लाह ताला मसला हल कर दूँगा। हमने कहा ठीक है, लेकिन एहतजाज हमारा का उन्होंने कहा ज़रूर करें एहतजाज। लेकिन जब एसी साहब वापसी जाने लगे, चंद शरपसंद नासर ने आके ऊँची आवाज़ में पुकारना शुरू कर दिया, जा रहे हैं एसी साहब जा रहे हैं, अफसर जा रहे हैं, एसी साहब जा रहे हैं। किसी को तो पता भी नहीं था कि अंदर एसी साहब हैं, डीसी साहब हैं, कौन शख्सियत अंदर है। बाद लोगों को तो इसका पता भी नहीं था। बस वैसे हवा में ऊंचा ऊंचा जाने ना दें, जाने ना दें, बस ये आवाज़ सुनना ही तो लोग इकट्ठे हो गए। मैं तो साइड पर खड़ा होकर देख रहा था ये लोग क्या कर रहे हैं। उसमें बच्चे भी थे, हमारे बच्चे भी शामिल हो गए। किसी ने ये तक नहीं पूछा बाद लोगों मसला क्या है। अच्छा, मसले का भी नहीं? किसी को मसले का भी नहीं पता लगा कि मसला क्या है। सब ने ये महसूस किया शायद एसी साहब आज सारी दुकानें बंद कराने हैं, बंद करवाने के लिए। वो सारा अपना मसला लेकर हम नहीं बंद करेंगे, हम नहीं बंद करेंगे, हम भूखे हैं, हम ये हैं वो हैं। तो इससे ना वो तनाव की कैफियत पैदा हो गई। एसी साहब ने हमारी उस वक्त भी फरियाद सुनी, बात सुनी, गाड़ी के अंदर बिठा कर बात सुनी, पूछा कि इस क्राउड को पीछे हटाएं, आपको मसला है सुबह दफ्तर में आ जाए। हमने मिन्नत समाजत की लोगों की। एसी साहब कहते हैं कि हम बात सुनने के लिए तैयार हैं, आप अपने अपने घरों को वापस चले जाएं। लेकिन कुछ लोग मान गए, कुछ जो ज़्यादा जोर लगाते रहे उन्होंने इस मामले को तूल देने की कोशिश की। वो हमें नज़र आ रहा था। आप समझते हैं कि क्योंकि ये नाम सारा आप पे आ गया कि जी आपने करवाया, यकीनन वो जगह भी आपकी थी, वो मामला भी आपके साथ था। हालांकि नाज़रीन आप जो देख रहे हैं इस वक्त ये प्रोग्राम, उनके लिए ये ख़ास तौर पे एक सबक है कि सरकारी अफसरान चाहे वो छोटे लेवल के हों चाहे वो बड़े लेवल के हों, उनका इज़्ज़त, उनका एहतराम हमारे लिए वाजिब है, क्योंकि वो हुकूमत पाकिस्तान की रिट है और हमको उसको चैलेंज नहीं करना। हमने हुकूमत पाकिस्तान के बनाए हुए असूलों पे और ख़ास तौर पे इस वक्त जो कोरोना के मामलात हैं, अल्लाह ताला हमें जल्द इस आफत से निजात दिलाए। हुकूमत भी यही चाहती है, हमारी इंतज़ामिया भी यही चाहती है, और ये सब कुछ जो होता है ये हमारे फ़ायदे के लिए होता है। ये हमारे जो इसमें जो हमारी बेहतरी होती है उस पे ये हुकूमत काम करती है। अच्छा सर, बात चली थी, आपको फ़ील हो गया था कि ये अब काम ख़राब होने वाला है और ये मामलात ख़राब हो जाएंगे, तो ये जो शरपसंद लोग हैं उन्होंने फिर आके ये मामला सारा उसको तूल दिया और बढ़ाया? जी, जब ये वाक़या शुरू हुआ है तो मैं पीछे हट के ना अपनी शॉप के आगे खड़ा हो गया और मैंने तो सारा ज़हन में नक्शा बना लिया कि ये तो मामला बहुत हद तक आगे ख़राब हो सकते हैं। अपने बड़े भाई लाला जफ़र साहब को इन्वॉल्व किया कि आप इन लोगों को समझाएं कि एहतजाज करें, उनको जाने दें,
احتجاج کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہ وہ خود منع کرتے ہیں، نہ پولیس ہمیں احتجاج سے منع نہیں کر رہی تھی، وہ کہتی تھی احتجاج کریں لیکن ان کو جانے دیں، لیکن کچھ شرپسند لوگوں نے ان کو گھیرے رکھا، تو آخرکار کچھ معاملات ہے، پولیس نے آ کے کچھ ہمارے بازار کے مین تاجر ہیں، یونس صاحب ہیں، سیٹھ قمر صاحب ہیں، دوسرے ہیں، اور جو ہمارا ایک گروپ ہے تاجروں کا، وہ آ کے انہوں نے کہا کہ ان کو جانا چاہیے اسی صاحب کو، یہ غلط معاملہ ہے جو ہو رہا ہے، غلط ہوا ہے، تو ہم نے کمپرومائز کر کے انہیں کہا چلو جی ٹاؤن کمیٹی میں مذاکرات کرتے ہیں، وہاں جا کر یہ طے ہو کہ اے سی صاحب جائیں، باقی جو معاملات ہیں نا بعد میں ڈسکس ہو جائیں۔ تو بڑا افسوس ہوا اس معاملے کا، جو کہ ایک سرکاری افسر ہو یا کوئی بھی سرکاری بندہ ہو، اس کے ساتھ ناروا سلوک بری بات ہے، اچھا نہیں لگتا، تو ہم پھر دوبارہ میں اس کی مذمت کرتا ہوں اور اے سی صاحب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا، حالانکہ ان کی ذات کا مسئلہ بن چکا تھا، انہوں نے اپنی ذات کو مد نظر نہیں رکھا، انہوں نے امن کو مد نظر رکھا اور امن کے لیے یہ کام کیا کہ کوئی شرپسند دوبارہ اس سے کوئی ناجائز فائدہ نہ اٹھا لے۔ جی یہ بتائیے گا، یہ سارا معاملہ تو ہو گیا، پھر اس معاملے کو سمیٹنے میں کون سی شخصیات سامنے آئیں؟ معاملات کو سمیٹنے میں ہماری جو تاجران کی تنظیم ہے اس نے، اور ہمارے کنجا کے کچھ سیاستدان ہیں، خاص طور پر شیخ شاہکاز اسلم صاحب ہیں، وہ آگے آئے، سیٹھ قمر صاحب آگے آئے، حاجی یونس طاری صاحب، شیخ ادریس صاحب، وہ بھی آگئے، سب نے مل کر، کسی نے اس میں منفی کردار ادا نہیں کیا، کسی جماعت نے، کسی پریس کلب نے، کسی دکاندار نے، سب کا رول مثبت رہا۔ بعد میں واقعہ ہونے کے بعد سب نے یہی چاہا کہ اس کو افہام و تفہیم کے ساتھ حل ہونا چاہیے، جس کی ساری ذمہ داری، سارے لوگ تو وہاں جا بھی نہیں سکتے، جانے کے لیے 50 سے 1000 بندہ بھی تیار تھا کہ ہم اسی صاحب کے سامنے جا کر ریکویسٹ کریں گے، لیکن ظاہر ہے دفتروں میں اتنی جگہ بھی نہیں ہوتی اور نامناسب ہوتا ہے اتنے بندے لے کر جانا، تو جو لوگ سلیکٹ کیے گئے جانے کے لیے انہوں نے بڑی مثبت طریقے سے شیخ صاحب، شیخ شاہکاز صاحب، سیٹھ قمر صاحب، یونس صاحب، اجاز صاحب اور دوسرے جو لوگ دیگر ساتھ گئے تھے، انہوں نے بڑی صاف نیتی سے اس مسئلے کو حل کرایا، اور اے سی صاحب نے بھی بڑی ہی صاف گوئی سے کوئی ملال کے بغیر اس مسئلے میں تعاون کیا۔ اچھا سر، آخر میں پیغام کیا دینا چاہیں گے، کیونکہ اس وقت نوجوان جو تاجر ہیں وہ بھی آپ کی بات کو سن رہے ہیں کہ اگر اس طرح کا کبھی کوئی معاملہ آ جاتا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ اس طرح کے معاملے میں اگر کسی بھی جگہ کسی دکاندار سے زیادتی ہوتی ہے یا انتظامیہ کی طرف سے یا کسی اور کی طرف، احتجاج سے نہ میں انتظامیہ منع کرتی ہے نہ پولیس منع کرتی ہے، احتجاج کا حق تو ہم ملوز خاطر رکھتے ہیں، لیکن احتجاج میں جو شر پسند عناصر کی وجہ سے خرابی پیدا ہو، کسی نقصان کی طرف جائے یا کسی مقصد سرکاری افیسر یا سرکاری ملازم کی طرف کوئی اس طرح کا معاملہ بنے، وہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں جی، وہ جو نوجوان ہمارے ہیں ان سے بھی میں ریکویسٹ ہی کروں گا کہ آئندہ بھی یہ نہیں کہ ہمارے احتجاج بند ہو گئے ہیں، آئندہ بھی اگر کوئی احتجاج ہو تو ان کی رسپیکٹ جو بھی ہے وہ بہت ضروری ہے۔ بہت شکریہ، اور آخر میں یہ بات میں ضرور کرنا چاہوں گا، میں سلام پیش کرتا ہوں جناب اسسٹنٹ کمشنر صاحب کو خاص طور پہ، اور جس طرح ناصر صاحب نے بھی کہا، میڈیا بھی بڑی گہری نظر رکھ رہا تھا اس پہ کہ یہ کیا ہوگا، اب اس کو ذاتیات کی طرف تو نہیں لے کے جائے گا، لیکن انہوں نے پروفیشنل اور بہت ہی پروفیشنل انداز سے اس معاملے کو ختم کیا ہے، تو ہماری پوری کنجا کی عوام، ہمارے پورے یہاں پہ جو تاجر ہیں، صحافی ہیں، ہمارے جتنے بھی جناب یہاں پہ لوگ رہتے ہیں، وہ سب کی طرف سے ہم لوگ بڑے مشکور ہیں جناب اسسٹنٹ کمشنر صاحب کے، اور ہم لوگ جناب آئندہ بھی انشاءاللہ ہم لوگ آپ کے ساتھ ہوں گے، اور جو بھی آپ کی SOPs ہیں، جس طرح بھی حکومت چاہے گی وہ انشاءاللہ اس پہ عمل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ شفران اقبال کو رنگ نیوز سے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ پاکستان کے سارے رنگ ہوں گے صرف رنگ نیوز پر، دیکھتے رہیے رنگ نیوز۔ خبروں کے سارے رنگ ہوں گے رنگ نیوز پر۔